बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस मुबारक महीने का इस्तकबाल करते हुए हमें 10 काम करने चाहिए। इन 10 कामों को तफसील से मैं आपके सामने बयान करूँगी कि रमज़ानुल मुबारक को शुरू करना हो तो सबसे पहले खालिस नीयत करनी होगी। अपनी नीयत में सिर्फ अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम का तक़र्रुब रखा जाए। जब अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम का तक़र्रुब नसीब हो जाएगा, जब नीयत में इखलास आ जाएगा, तो फिर बहुत सारे मुश्किल काम आसान भी होते हैं और इंसान उन कामों को करते हुए इंजॉय भी करता है। कभी भी ऐसे बंदे के काम में रुकावट नहीं आती, मायूसी नज़र नहीं आती, क्योंकि उसने अल्लाह के लिए शुरू किया होता है ये नेक काम। कुल इन्नी उमिरतु अन अअबुदल्लाह मुखलिसन लहुद्दीन, कह दीजिए मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की इबादत, उसके दीन को उसी के लिए खालिस करते हुए करूं। और दूसरा काम जो इस मुबारक महीने के इस्तकबाल में करना चाहिए, हमें तौबतुन नसूह, यानी हमें सच्ची तौबा करनी है। कुल्लु बनी आदम खत्ताऊन व खैरु खत्ताईन अत्तवाबून, कि आदम की औलाद का हर बच्चा खताकार है, गुनाहगार है, लेकिन बेहतरीन खताकार वो है जो सच्ची तौबा करे। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम हमें ऐसी ही तौबा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। इस मुबारक महीने के इस्तकबाल में जो तीसरा काम हमें करना चाहिए कि हमें अपने औकात के बारे में हमें एक टाइम टेबल बनाना चाहिए कि हमने इस रहमत वाले महीने में अपना कितना टाइम किस काम के लिए मुख्तस करना है, इस औकात से कैसे फ़ायदा उठाना है। ये महीना नींद पूरी करने के लिए नहीं है। इस महीने में आपने अपने आप को चार्ज करना है, जो फिर अगले 11 महीने तक चलना है, क्योंकि अगर आपने वक्त में बरकत लेनी है तो आप इस वक्त को मुनज़्ज़म करो। चौथा काम इस महीने में जो करना है वो इंतहाई ज़रूरी है, जिससे हमारी सारी इबादत महफूज हो जाएंगी, कि हम अपनी ज़ुबान की हिफाजत करें। जो झूठ बोलना नहीं छोड़ रहा, जो जहालत की गुफ्तगू बोलना नहीं छोड़ रहा, बुरे आमाल नहीं छोड़ रहा, तो अल्लाह ताला को भी ऐसे रोज़ेदार के रोज़े की ज़रूरत नहीं कि खाना पीना छोड़ दे। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है कि जब इंसान सुबह उठता है तो उसके तमाम आज़ा जो हैं वो ज़ुबान के आगे मिन्नत तदला समाजत करते हैं कि ए ज़ुबान तो अपना सही इस्तेमाल करना, क्योंकि अगर तू गलत इस्तेमाल अपना करेगी तो तेरी वजह से सज़ाएं हमें भी मिलेंगी। तो सल्फ़ सालिहीन नमाज और रोज़े को ही इबादत नहीं कहते थे, बल्कि कहते थे असल इबादत गुजार तो वो है जो लोगों की इज़्ज़तों को पमाल करने से रुके, उनकी इज़्ज़तों के बारे में बात नहीं करता, ज़ुबान को रोकता है बुराई से। रोज़ेदार अगर अपनी चारपाई पर लेटा हुआ भी है, शर्त यह है कि वो ग़ीबत ना करे, वो बुरे अल्फाज ना बोले, वो बुराई सुने ना, देखे ना, तो वो भी इबादत है। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाया करते थे कि जिसकी ज़ुबान में नरमी आ जाती है, अल्लाह ताला सारी दुनिया के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल देते हैं। सुभान अल्लाह। पांचवा काम जो हमें इस करना चाहिए, जहाँ हमें ज़ुबान को खूबसूरत बनाना है। ज़ुबान असल में अक्कासी करती है कि इसका दिल कैसा है, तो इससे पहले हमें दिल को भी साफ करना है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि दुनिया में अफजल तरीन शख्स कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर वो इंसान जिसके दिल में हसद और कीना नहीं है और ज़ुबान का वो सच्चा है, तो पूरी कायनात का बेहतरीन वो इंसान है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने कहा ज़ुबान की सच्चाई तो समझ आ गई, लेकिन ये हसद और कीने से पाक होना ये क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे मुत्तकी इंसान को कहते हैं जिसका दिल पाक होता है, उसके दिल में किसी किस्म का हसद कीना यानी सरकशी और किसी के बारे में कोई गिरा नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला हमें ऐसा ही दिल नसीब फरमाए, आमीन। और हमें छठा काम जो करना है वो कुरान पाक की तिलावत करना है। शहरुल कुरान, ये कुरान का महीना है, उसे कुरान का महीना ही बनाना चाहिए। जैसा कि सहाबी ने पूछा कि मैं कितनी देर में कुरान मुकम्मल करूं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 दिन में, फिर 30 दिन में, फिर फरमाया 25 दिन में, 20 दिन में, 15 दिन में, फिर फरमाया 10 दिन में, फिर फरमाया कि
7 दिन में। اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہاری طاقت ہے تو تم 3 دن میں قرآن مکمل کرو، لیکن اس سے پہلے نہیں۔ اگر ہر نماز سے پہلے یا بعد میں آپ 4 صفحات بھی پڑھتے ہیں تو بھی آپ کا ایک قرآن پاک انشاءاللہ رمضان المبارک میں مکمل ہو جائے گا۔ 7واں کام، جس طرح یہ شہر القرآن کا ہے اسی طرح یہ شہر القیام بھی ہے۔ رمضان کا قیام سنت کے مطابق کیا جائے۔ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو اللہ کی رضا کے لیے، اسے راضی کرنے کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے قیام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ 10 آیتیں بھی کوئی اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر 2 نفل میں بھی پڑھ لے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ سورۃ فلق اور ناس 11 آیتیں ہیں، اگر کوئی یہ 2 سورتیں بھی 2 نفل میں پڑھ لے تو لم یکتب من الغافلین، اللہ تعالیٰ غافلوں سے اس کا نام کاٹ دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ 8واں کام کہ صدقہ کیا جائے۔ صدقہ کرنا مسلمان کے سچے مومن ہونے کی دلیل ہے۔ یہ قابل رشک ایک خوبی ہے جسے اختیار کرنا چاہیے۔ 2 لوگوں کو دیکھ کر رشک کرنا چاہیے، ایک وہ جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دولت سے نوازا اور وہ اس کے مطابق زندگی گزارتا ہے، اس کی تلاوت کرتا ہے، اور دوسرا وہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال کی دولت سے نوازا ہوا ہے اور وہ دن رات اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، ضرورت مندوں پہ لگاتا ہے۔ تو نامہ عمل جو اس مہینے میں کرنا چاہیے، خیر خواہی اور ہمدردی کو اپنا شعار بنانا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ بہترین لوگ کون ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو زیادہ لوگوں کے لیے نفع مند ہوتے ہیں وہ اللہ کے محبوب ہوتے ہیں۔ پھر پوچھا گیا کہ سب سے محبوب عمل کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے دل میں خوشی پیدا کر دینا، کوئی ایسا عمل کرنا جس سے اگلے کے دل میں خوشی پیدا ہو جائے، کسی کی تکلیف کو دور کر دینا، اگر کوئی مقروض ہے تو اس کے قرضے کو ادا کر دینا، کوئی بھوکا ہے تو اس کی بھوک کو دور کرنا، اسے کھانا کھلا دینا، اور اگر کسی کے ساتھ جا کر اس کا جائز کام کروا دیں تو اس کا اتنا اجر ہے کہ مسجد نبوی میں 1 مہینہ اعتکاف کرنے سے بھی زیادہ یہ محبوب عمل ہے۔ سبحان اللہ۔ اور 10واں کام کہ اس مہینے کو شہر الصیام کہتے ہیں۔ گرمی کی شدت کے اب تو ہیلے اور بہانے بھی ختم ہو گئے، باوجود اس کے کہ پچھلے سالوں میں گرمی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی آسان کر دیا۔ مکمل مہینے کے روزے رکھے جائیں، پھر یہ عادت بنائی جائے کہ ایام 20 کے روزے رکھے جائیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ توفیق دے اگلے سالوں میں بھی ایام 20 کے روزے رکھیں۔ اور اس کے فوائد کیا ہے کہ پورے سال کے روزے رکھنے کا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی حالت میں اس طرح روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہے اور اللہ کا حکم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح روزوں کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو روزوں کو پائے اور جہنم سے نجات نہ پا سکے تو اس جیسا کوئی بندہ برا ہو نہیں سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں دوزخ سے بھی نجات فرمائے، تو ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس کی وجہ سے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔